سیوان کے MM کالونی استھت لیمرا ہوٹل کے سبھاگار میں جماعت اسلامی ہند کے مادھیم سے مہم رجوع قرآن کا اہتمام کیا گیا، جس میں سیوان کے سبھی فکر مند اور عقیدت مندوں نے حصہ لے کر قرآن کی طرف پوری متوجہ ہو کر ایک اللہ کی طرف چلنے کی تعلیم دی گئی۔ ساتھ ہی اس کارکرم میں نامی گرامی علماء کرام نے حصہ لے کر لوگوں سے دین کی فکر کرنے کے ساتھ قرآن کے پیغام کو عام کرنے کا تلقین دیا گیا۔ دیکھیں اس موقع پر لوگوں کو کیا تعلیمات دیا گیا۔ اللہ ذو حظ عظیم، یہ صفت نصیب نہیں ہوتی مگر ان کو، یہ صفت نصیب نہیں ہوتی مگر ان کو جو صبر کرتے ہیں، اور یہ مقام حاصل نہیں ہوتا۔ اپنے 100 ہو کر کے یہاں بیٹھے ہیں، میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اس سے پہلے کہ میں اس مہم کے تعارفی کلمات کہوں، میں اللہ تعالیٰ کا ایک بار پھر شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے یہ توفیق بخشی ہم لوگوں کو کہ اتر کر حرا سے سورہ قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا۔ محترم سامعین، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ مجلس رجوع الی القرآن کے موضوع سے منعقد کی گئی ہے کہ ہم ایک شاعر میر تقی میر نے کہا تھا کہ میر کیا سادے ہیں۔ وبرکاتہ قرآن کی فریاد۔ بول سکھائے جاتے ہیں، اس طرح پڑھایا جاتا ہوں، اس طرح سکھایا جاتا ہوں۔ جب قول قسم لینے کے لیے تکرار کی نوبت آتی ہے، پھر میری ضرورت پڑتی ہے، ہاتھوں پہ اٹھایا جاتا ہوں۔ دل سوز سے خالی رہتے ہیں، آنکھیں ہیں کہ نم ہوتی ہی نہیں۔ کہانی کو ہے ایک ایک جلسے میں پڑھ پڑھ کے سنایا جاتا ہوں۔ نیکی پہ بدی کا غلبہ ہے، سچائی سے بڑھ کر دھوکا ہے۔ ایک بار ہنسایا جاتا ہوں، 100 بار رلایا جاتا ہوں۔ یہ میری عقیدت کے دعوے قانون پہ راضی غیروں کے، یوں ہی مجھے رسوا کرتے ہیں، ایسے بھی ستایا جاتا ہوں۔ کس بزم میں میرا ذکر نہیں
टूट चुका है। तो जो कुरान कानून की किताब है, अखलाकियात की किताब है, ज़िंदगी बिताने की किताब है, ज़िंदगी के तमाम क्षेत्र में वो हमारी रहनुमाई करता है, तो मुसलमानों ने इसको छोड़ दिया तो मुसलमानों के अंदर बहुत सारी बुराइयाँ आम हो गई। वो मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों में बट गए, मुख्तलिफ़ तरह के इख्तलाफात उनके अंदर पैदा हो गए और उनके अंदर बुराइयाँ बहुत सारी आ गई। तो जब तक मुसलमान कुरान से अपना रिश्ता नहीं जोड़ेंगे तब तक न उनकी दुनिया संवर सकती है और न मरने के बाद की ज़िंदगी जो आखिरत है वो संवर सकती है। इसलिए जमात इस्लामी ने ये फ़ैसला लिया है कि पूरे हिंदुस्तान में हम मुसलमानों को इस बात के लिए आमादा करेंगे, उभारेंगे कि वो कुरान पढ़ें, कुरान समझें, कुरान पर गौर व फिक्र करें और उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी में अमल करें। आज जो हालात है मुसलमानों के, लगता है कि ऐसे में एक बड़े जज्बे के साथ मुसलमानों के लिए काम करने की ज़रूरत है कुरान की रोशनी में। जी बिल्कुल, बहुत सही बात है कि जब तक कुरान की तरफ मुसलमान पलटेंगे नहीं तब तक इनके किसी मसले का हल नहीं। इसलिए अल्लाह ताला ने इस किताब को सरबुलंदी के लिए भेजा है ना, और इस किताब के जरिए ही हम कामयाब हो सकते हैं। जब तक हम अपनी ज़िंदगी के तमाम मामलात में हम फैसले पुरानी तालीमात के मुताबिक नहीं लेंगे तब तक हम दुनिया में कामयाब नहीं हो सकते। दुनिया की मैं बात करता हूँ, दुनिया में कामयाब नहीं हो सकते। आखिरत की तो बात की बात है, हम दुनिया में कामयाब नहीं हो सकते। आज जो हमारी बस्ती की वजह है सिर्फ यही है कि हमने अल्लाह की किताब से अपना रिश्ता तोड़ दिया है। तो ज़रूरत इस बात की है कि कुरान को समझा जाए, पढ़ा जाए, खूब पढ़ा जाए, उस पर गौर व फिक्र किया जाए और उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी को बनाया जाए, संवारा जाए, अमल किया जाए और इसके पैगाम को दूसरे लोगों तक पहुँचाया जाए। नाम बता दीजिए अपना। मेरा नाम खुर्शीद इमाम है, तिहारी शहर में मैं रहने वाला हूँ और ये तिरहुत इलाका जो है उस तिरहुत इलाके के जमात इस्लामी का मैं नाज़िम इलाका हूँ। इस प्रोग्राम के माध्यम से तमाम लोगों को, खुसूसी तौर पर मुसलमानों को कुरान की तरफ लौटने का दावत देता हूँ कि ये ईश्वर की भेजी हुई किताब है और आखिरी किताब है और इसके बाद कोई न नबी आएगा न कोई रसूल आएगा और ये आखिरी किताब है। पिछली सारी किताबें गुटमुट हो गई, लोगों ने बदल दिया, इसलिए अब कोई चारा नहीं है और ये आखिरी रसूल हैं जिनकी सारे किताबों में पेशन गोई है कि आखिरी रसूल के बाद से अब कोई रसूल आने वाला नहीं है और आखिरी किताब है, इस पर अमल करें और अपनी दुनिया को संवारें। मैं यही देशवासियों से और सीवान के वासियों से यही अपील करना चाहता हूँ। नाम नसीम कौसर, सीवान जिला अध्यक्ष। क्या है और सीवान के लोगों के साथ पूरी दुनिया को क्या मैसेज देंगे आप? आज का जो प्रोग्राम है, इस प्रोग्राम का मकसद इसके बैनर और उन्वान से ही वाज़ेह है। इस प्रोग्राम को जमीयत उलमा सीवान यूनिट ने मुनक़िद किया है और इसका नाम ही रखा है रुजू इलल कुरान, कि इसमें दावत दी जा रही है कि पूरी दुनिया, ख़ास तौर से उम्मत मुस्लिमा कुरान करीम की तरफ रुजू करे। वो कुरान जो खुदा का आखिरी पैगाम है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानियत की हिदायत, उनकी भलाई और उनकी तमाम तर ज़रूरियात को बनाया है, जिसकी वजह से अरब की वो बिछड़ी हुई कौम जो तहज़ीब व तमद्दुन से बिल्कुल आरी हो चुकी थी, यही वो कुरान था जिसकी वजह से उनको इज़्ज़त व अज़मत का वो मकाम हासिल हुआ था। आज उसी कुरान को छोड़ने की वजह से आज हमारी सूरत हाल ये बनी है। कुरान करीम से जब हमारा रिश्ता मजबूत होगा, जब हम कुरान से करीब होंगे तो इंशाअल्लाह हमारी हालत भी तब्दील होगी। तो यही कोशिश की जा रही है कि कुरान की तालीमात को हम समझें। आज दुनिया के अंदर मादियत का दौर है, लोगों के पास पैसों की कमी नहीं। आज लोग इंसान आसमान पर उड़ना तो सीख लिया, लेकिन सही बात यह है कि दुनिया अगर किसी चीज़ की प्यासी है तो वो अमन है, चैन है, सुकून है। आदमी आसमान पर तो उड़ना शुरू कर दिया, लेकिन ज़मीन पर इंसान बन के चलना भूल गया। आज बड़ों का कोई एहतराम नहीं, बड़ों की कोई अज़मत और इज़्ज़त नहीं, माँ बाप के साथ जो सलूक होना चाहिए था उससे आज उम्मत महरूम है, सिसक रही है।
قرآن کریم وہ واحد کتاب ہے جو انسان کو صرف عبادت نہیں سکھاتا، یہ معاملات بھی سکھاتا ہے، معاشرت بھی سکھاتا ہے، بڑے چھوٹوں کا ادب اور احترام بھی سکھاتا ہے، پڑوسیوں کے ساتھ کیسا رہنا ہے وہ بتاتا ہے، غیر مسلموں کے ساتھ ہمارے تعلقات کس بنیاد پر استوار ہونے چاہیے یہ سکھاتا ہے۔ یہ وہ کتاب ہے جس میں انسانیت کی تمام ضرورتوں کو پورے طور پر اور واضح طور پر بیان کیا گیا ہے، جس کی صداقت کا اعتراف صرف مسلمان نہیں بلکہ دنیا کے تمام انصاف پسند انسان جس کی عظمت کو تسلیم کرتا ہے۔ ہماری کوشش یہ ہے کہ لوگ آج قرآن کی طرف رجوع کریں، قرآن سے اپنے رشتے کو جانیں، قرآن کو پڑھیں تاکہ ان کو پتہ چلے کہ ایک انسان کو کیسا ہونا چاہیے، ایک پڑوسی کو کیسا ہونا چاہیے، ایک شہری کو ملک کے تئیں کس طرح وفادار ہونا چاہیے۔ یہ تمام اصول اور تعلیمات اگر کہیں پورے طور پر موجود ہیں تو وہ خدا کا آخری کلام ہے جس کو ہم قرآن سے یاد کرتے ہیں۔ تو اس پروگرام کے ذریعے اسی پیغام کو عام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ مفتی محفوظ الرحمان قاسمی، محتمم جامعہ عربیہ سراج العلوم سیوان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہار کے شہر سیوان میں شاہین گروپ آف انسٹیٹیوشن کی برانچ کا آغاز عمل میں آ چکا ہے اور اب سیوان میں شاہین بیدر کا ڈسپلن، کلچر، سسٹم، پیٹرن وہاں پر اسٹوڈنٹس کے لیے ملے گا۔ سیوان اور اس کے اطراف کے پیرنٹس اس سے بھرپور مستفید ہو سکتے ہیں۔ شاہین کا سسٹم چلے گا، شاہین کا پیٹرن رہے گا، یہیں کسی سے گائیڈنس رہے گی، یہاں ایکٹیویٹیز، ماک ٹیسٹ وغیرہ مکمل شاہین بیدر کی نگرانی میں وہاں ہوگا۔ اور سیوان میں 9 سے 12 تک کے بچوں کے لیے، بوائز اور گرلز کے لیے علیحدہ اقامتی انتظامات کے ساتھ شروعات کی گئی ہیں۔ میں تمام پیرنٹ سے خواہش کرتا ہوں کہ اس کا بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ یہاں بالو، سیمنٹ، اینٹ، چھڑ، گٹی ایوم بلڈنگ کنسٹرکشن کے سبھی سامان اچت مولیہ پر اپلبدھ ہیں۔ ساتھ ہی سبھی کمپنیوں کے سیمنٹ، گٹی کے الگ الگ ورائٹی، اس کے علاوہ چھڑ میں جندل ڈائمنڈ، جندل پینتھر، کیپٹن TMT، ٹاٹا اسٹیل ایوم سبھی کمپنی کے چھڑ اپلبدھ ہیں۔ ساتھ ہی واٹر پروفنگ میں ڈاکٹر فکسٹ ایوم راڈ رنگ سبھی سائز میں ریڈی میڈ اپلبدھ ہیں۔ تو دیر کس بات کی، اگر آپ بھی چاہتے ہیں ایک ہی چھت کے نیچے بلڈنگ مٹیریل کے سبھی سامان اچت مولیہ پر، تو چلے آئیے فرحت ٹریڈرز میں اور لیجیے اپنے من پسند سبھی کمپنیوں کے سامان۔ ہمارا پتہ ہے فرحت ٹریڈرز، سسون ڈھالا نزدیک بس اسٹینڈ سیوان۔ ہمارا کانٹیکٹ نمبر ہے 7717756586 اینڈ 9006488822۔